औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इंशाल्लाह हम लोग सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 8 से 16 तक करेंगे। ये एक टॉपिक मैंने सिलेक्ट किया है क्योंकि कुरान में ना कुछ टॉपिक वाइज लेके चल रहे हैं, ताकि कम से कम इतनी आयत सेलेक्ट करें कि एक टॉपिक कवर हो सके। पहले हमने मुत्तकीन और काफिरीन की बातें की हैं, तो अब जो आगे सिलसिला चल रहा है वो मुनाफिकीन के बारे में चल रहा है, जिसमें हमें अब अपना भी जायज़ा लेना होगा, क्योंकि हम लोग मोस्टली जो आज के हम मुसलमान हैं, काफ़ी जो क्वालिटीज़ कह लें जैसे कि वो पाई जाती हैं नेगेटिव सेंस में, कि वो मुनाफिकीन वाली पाई जाती हैं। तो आयत नंबर 8 है, व मिनन नास से, वाव और मिन से, लोगों में से। अब यहाँ पर नास का वर्ड यूज हुआ है, तो नास के दो रूट्स बयान किए जाते हैं। एक नून वाव सीन मानूस होने से, यानी कि जानना, जैसे हम एक दूसरे से मानूस हो जाते हैं। इंसान है, मोस्टली इंसानों से ही मानूस होना चाहिए। बाकी जो मखलूकात हैं, जैसे कि बाकी जानवर वगैरह हैं, उन पे भी एक रहम की कैफियत होनी चाहिए हमारी तरफ से, लेकिन ज़्यादा हमें इंसानों वाली आती अडॉप्ट कर लेनी चाहिए। तो एक जो है वो मानूस होने से, और दूसरा रूट वर्ड इसका आता है नून सीन और या, वो है भूलना, यानी कि इंसान के अंदर जो एक क्वालिटी ही कहेंगे, भूलने की भी एक क्वालिटी है। अगर आप हर बात जो आप जिससे आप गुजरें, सम टाइम कोई गम की सिचुएशन होती है, सम टाइम जो है वो खुशी की सिचुएशन होती है, तो हर वक्त आपको याद रहे, तो वो भी एक बहुत बड़ा मसला बन सकता है इंसान के लिए, कि जैसा गम पहले था वैसे ही हमेशा के लिए उसके साथ वही सिचुएशन रहे। तो ये भी अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से एक क्वालिटी है कि इंसान वक्त के साथ साथ अगर उसने कोई बुरी चीज़ें सीख भी ली हैं, तो वो भूल के नई तरफ जा सकता है। मतलब एक उम्मीद की किरण हमेशा इंसान के साथ रहती है कि वो बुराई से अच्छाई का सफ़र कर सकता है। इसी तरह कुछ स्कॉलर्स बात करते हैं कि इंसान का माइंड जो होता है एक स्पॉन्ज की तरह है, जिसमें गुडनेस इन गुडनेस आउट। अगर आप अच्छे लोगों के साथ उठते बैठ रहे हैं, तो उनकी बात से, उनकी हर चीज़ से, अमल से, फ़ेल से, कॉल से, हर चीज़ से आपको अच्छा सीखने को मिलेगा। इसीलिए इंसान के बारे में कहा जाता है कि इंसान जो है अपने दोस्त के दीन पर होता है। और इसी को कुरान पाक में एक और जगह इस तरह बयान किया है कि क़यामत के दिन इंसान कहेगा कि काश मैंने फलां शख्स को दोस्त ना बनाया होता। अगर वो किसी और बुरी कंपनी की वजह से जहन्नुम उसके मुकद्दर में होगी आखिरत में, फिर वो इस तरह की हसरत करेगा। लोगों में से कुछ कहते हैं मई यक़ूलू, वो कहते हैं आमना, कि हम ईमान लाए। आमना, अमन से हम इसको काफ़ी दफ़ा पीछे पढ़ चुके हैं। हमज़ा मीम नून इसका रूट वर्ड है, और जो 2 दफ़ा शद जब आती है किसी वर्ड पे, तो वो 2 दफ़ा होता है। तो ना इसमें 2 दफ़ा, एक ना जो है वो अपने लिए यूज़ हो रहा है कि हम ईमान लाते हैं बिल्लाह है, अल्लाह पर। बे के काफ़ी मीनिंग्स डिफरेंट तरह से यूज़ होता है, साथ के लिए भी, पर के लिए भी, अराउंड 17 मीनिंग्स कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से स्कॉलर्स डिफाइन करते हैं कि बे के हैं, जो बा का वर्ड अरबिक में यूज़ होता है। वबिल यौमिल आखिर, और आखिरत के दिन पर। यौम का है ये वाव और मीम, और आखिर का है हमज़ा ख़या और रा, मतलब आखिरत का दिन, क़यामत का दिन, अकाउंटेबिलिटी का दिन, जो कि तकरीबन हमें पता चलता है कि 50,000 साल के बराबर होगा। ये दिन हमारा 24 आवर्स वाला नहीं है, ये क़यामत का दिन है। वमा, और नहीं होम वो बेमोमिनीन, लेकिन असल में जो है वो मोमिन नहीं है। बेमोमिनीन का भी वही आमना वाला जो ऊपर हमने अमन से पढ़ा है, हमज़ा मीम और नून ही इसका रूट वर्ड है। और यहाँ पे एंड में जो ये और नून है वो इसको जमा करने की, यानी कि बहुत से लोगों के बारे में बात हो रही है। मतलब कि बज़ाहिर कुछ लोग दुनिया में होते हैं जो कि वो
اپنے آپ کو مسلمان سمجھ رہے ہوتے ہیں، یا تو مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوئے ہیں یا بعد میں اڈاپٹ کیا ہے. لیکن اصل بات کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں کچھ کوالٹیز کی بیسس پہ اگر کسی کو مومن ڈکلیئر کرتے ہیں، جیسے دنیا میں کوئی سچا انسان ہوتا ہے تو اس کو صادق اس کی کوالٹی کی بیسس پہ ایک صفاتی نام ملتا ہے. تو قرآن میں بھی مومنین، متقین، کافرین سمجھ لے کہ صفاتی نام ہے، کچھ کوالٹیز کی بیسس پہ یا نیگیٹو کوالٹیز کی بیسس پہ ان کو دیا جاتا ہے. تو صرف اگر ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو، کیونکہ ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں اور سمجھتے ہیں، تو اللہ بھی ہمیں وہی مانتے ہیں، تو اللہ کے نزدیک کرائٹیریا جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہے، وہ کوالٹیز کے بیسس پر ہے. آگے چلتے ہیں. یخادعون اللہ ہے، تو بیسیکلی ہے کیا ان لوگوں کے ساتھ معاملہ کیا ہے کہ جو اپنے آپ کو مومن سمجھ رہے ہیں، وہ کیا سمجھتے ہیں؟ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بیسیکلی کر رہے ہیں اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں. خادعون کا ورڈ جو ہے خا، دال اور آئین سے ہے. اس کا مطلب ہے کہ حقیقت کو چھپا کر دوسروں کو اندھیرے میں رکھنا، یعنی کہ ایسا کام کرنا جس کا ظاہری پہلو الگ ہو لیکن ہڈن اس کے اندر کوئی مفاد چھپا ہو، کوئی پالیٹکس چھپی ہو، لیگ پولنگ جیسے ہمارے آفیسز میں ہوتی ہے، اپنے ذاتی مفاد کے لیے دوسرے کا برا چاہنا. جو دل میں ہو اس کو انسان چھپا لیتا ہے اور دوسرے پہ یہ ظاہر کرتا ہے کہ وہ اس کے فائدے کے لیے کام کر رہا ہے، لیکن وہ اصل میں دھوکہ دے رہا ہے. یخادعون اللہ ہے، وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو. والذین آمنوا، والذین واو اور الذین ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں. آمنو حمزہ میم اور امن سے نون سے ہے، ٹھیک ہے. اور اصل میں کیا ہے؟ وہ تو سمجھ رہے ہیں کہ وہ اللہ کو اور ان لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں. وما اور نہیں یہدعون، پھر وہی روٹ ورڈ ہے یخادعون والا، یہاں پہ یہدعون، وہ دھوکہ نہیں دیتے مگر اللہ انفسہم، لیکن وہ کیا کریں کہ صرف اپنے آپ کو. اللہ مطلب ایک برڈ جیسے یوز ہوتا ہے، مگر، لیکن. انفسہم اپنی نفسوں کو. انفسہم بنا ہے نفس، اور ہوم مطلب اپنے آپ کو، نفس نون پہ سین، اس کا روٹ ورڈ ہے. اس کا مطلب اپنی ذات، روح کے معنی میں یہ یوز ہوتا ہے کہ اصل میں وہ کیا کر رہے ہیں، دھوکہ کیا ہو جائے گا دنیا میں اگر وہ کسی کے ساتھ برا کریں گے، تو کیا آخرت میں بظاہر وہ دنیا میں دھوکہ دے رہے ہیں، تو کیا آخرت میں بھی وہ اسی دھوکے کی وجہ سے جنت کے حقدار ہو جائیں گے؟ تو ایسا نہیں ہے. بظاہر وہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ دنیا میں لوگوں کو دھوکہ دے کر اپنا کوئی مفاد حاصل کر لیں گے، لیکن اللہ کے نزدیک وہ دھوکہ جو ہے وہ صرف وہ اپنے آپ کو دے رہے ہیں. اور حقیقت کیا ہے؟ وما اور نہیں یشعرون. یشعرون کا ورڈ ہے کہ وہ شعور نہیں رکھتے. اب ایک چیز ہوتی ہے سرسری یا سطحی طور پر کسی چیز کے بارے میں علم ہونا، اور ایک ہوتا ہے یشعرون. یشعرون کا روٹ ورڈ ہے شین، آئین اور را سے ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے کہ شعر جو عربک میں کہتے ہیں بال کو کہتے ہیں. بال جتنا باریک ہوتا ہے، انسان کی سمجھ بوجھ اتنی جب باریک ہوتی ہے تو اس کو کہتے ہیں کہ اس کو شعور ہے، آ گیا ہے. مطلب اس کو ان ڈیپتھ چیزوں کے یا معاملے کی تہ تک پہنچ سکتا ہے، سطحی علم نہیں ہے. جیسے ہم پہلے تو ہم جانتے تھے کہ قرآن ہے جو کہ اللہ کی طرف سے ہمارے لیے بھیجی گئی ہے کتاب. جب ہم اس کو کھول کے اس کی آیات پہ غور کر رہے ہیں اور علم حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس کی ڈیپتھ میں، تو اب قرآن ہم کا علم ہمیں شعوری طور پر آنا شروع ہوگا، جو کہ ہمارے اندر تک جائے گا، اور پھر اس کا کچھ ریفلیکشن ہوتا ہے جو کہ آپ کے عمل میں آتا ہے. جب شعوری طور پر علم بیٹھتا ہے اندر تو پھر ریئیکشن آتا ہے، پھر آپ کی دعاؤں کا طریقہ بھی بدلتا ہے کہ آپ کو دنیا کی حقیقت کھلتی ہے، مال کی اور باقی جو بھی اس دنیا میں چیزیں ہیں ان کو حقیقی طور پر ان ڈیپتھ آپ کو علم حاصل ہوتا ہے، تو پھر آپ جا کر عمل کی طرف آتے ہیں. یا لمونا ہم نے پیچھے پڑھا تھا، وہ ایک مطلب اوپر کا علم ہوتا ہے، لیکن یش اور رونا جو ہے وہ معاملے کی تک
پہنچ کے اس کے بارے میں علم حاصل کرنا ہے. اس پہ تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ورڈ ہے. قرآن ہمیں اصل میں اسی شعور کے لیول تک ہی پہنچانا چاہتا ہے. جیسے ایک ہم نماز پڑھتے ہیں، بظاہر تو ہم سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم نماز کا ایک پہلو ہمارے سامنے ہے کہ اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے اس لیے ہم نماز پڑھ رہے ہیں. قرآن آپ کو کیا بات بتاتا ہے؟ ہم سورۃ الماعون کے تھوڑے سے ریفرنس سے دیکھتے ہیں. وہاں پہ بیان ہوتا ہے کہ فویل للمصلین، پھر تباہی ہے ان نماز پڑھنے والوں کے لیے. اب ہم نماز پڑھ رہے ہیں اور سیٹسفائیڈ ہیں کہ ہم تو نماز پڑھ رہے ہیں، اور قرآن کچھ لوگوں کے بارے میں بات کر رہا ہے کہ ان کے لیے تو تباہی ہے. ویل جو ہے وہ جہنم کی ایک وادی بھی ہے، اور تباہی کے معنی میں بھی یوز ہوتا ہے. یا تو یہ ہے کہ وہ ویل جو وادی کا نام ہے وہ ان لوگوں کے لیے، مسلین نماز پڑھنے والوں کے لیے ہے، یا پھر تباہی کے بارے میں. تو وہ ہیں کون؟ وہ نماز پڑھنے والے کون ہیں؟ اب شعور کے لیول پہ علم حاصل ہوگا. الذین هم عن صلاتہم ساہون، جو اپنی نمازوں سے غفلت کرتے ہیں. غفلت جو ہے وہ مطلب آپ نے نماز تو پڑھ دی لیکن نماز ٹھیک طرح سے نہیں پڑھی، آپ کا دھیان بھی نہیں تھا اس کی طرف. یہ تو ایک ظاہری غفلت ہے. جیسے کہ حدیث میں ایک منافق کی نماز کا ذکر آتا ہے کہ وہ ڈیلے کرتا جاتا ہے، بس ختم ہونے والا ہوتا ہے، ٹائم تو جاتا ہے، اور بس ایک سمجھ لیں کہ کچھ سجدہ ٹھونگا لگایا اور بس ختم، اس کی نماز ہو گئی. تو یہ ایک حدیث میں منافق کی نماز کا اس طرح سے بتایا گیا ہے. اس کے علاوہ اور کیا کرتے ہیں؟ الذین هم یراؤن، ریاکاری کرتے ہیں، مطلب دکھلاوا کرتے ہیں. ان کے ہر نماز میں بھی دکھلاوا، لوگوں کے ساتھ ہوں گے تو پڑھ لیں گے، ایسے جو ہے وہ جب تنہا ہوتے ہیں تو وہ نماز چھوڑ دیتے ہیں. دوسرے کاموں میں بھی ریاکاری کا معنی ہو سکتا ہے. اور اس کے علاوہ تیسری جو بات کی ہوئی ہے وہ یمنعون الماعون، اور معمولی ضرورت کی چیزیں دینے سے گریز کرتے ہیں. اکثر یہ ہوتا تھا پہلے دور میں، تو آج تو لوگ جو ہے وہ ایسے ایریاز میں رہتے ہیں کہ ایک دوسرے سے مانگنے کی تو نوبت ہی نہیں آتی. سارے کوئی ڈی ایچ اے اور بڑی بڑی کالونیز میں رہنا پسند کرتے ہیں. تو جب گلی محلے میں انسان رہتا ہے تو لوگ چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ سے، کسی کے گھر میں کوئی برتن یا کوئی مہمان آ رہا ہے تو وہ کچھ بستر، کچھ اس طرح کی چیزیں مانگنے آ جاتے تھے. تو وہ بھی ایک بہت مطلب ایک صدقہ تھا، ایک نیکی کا کام انسانوں کو کے حق میں ہوتا تھا. تو یہاں پہ بات کریے کہ کچھ اس لیول کے برے اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہیں کہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی جن سے مانگی جاتی ہیں تو وہ ان کو نہیں دیتے، گریز کرتے ہیں چھوٹی چیزیں شیئر کرنے سے بھی. تو اب ہمیں شعوری طور پر تھوڑا سا علم حاصل ہوا کہ نماز کی قبولیت کے لیے شرائط بھی ساتھ کیا ہیں. صرف ایک ریچول وداؤٹ سول جو ہے، اس کے اندر کوئی اس کی روح نہ ہو تو اس کا فائدہ نہیں ہوتا. اسی طرح اگر ہم سورۃ الفجر میں دیکھیں، وہاں پر آپ کو مال کے بارے میں آپ کا شعور کا لیول تھوڑا بلند کیا گیا ہے. وہاں پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مال کی کمی اور زیادتی دونوں کو آزمائش قرار دیا ہے. مطلب ہم تو سمجھتے ہیں کہ شاید جس شخص کے پاس مال زیادہ ہے اس کو اس دنیا میں شاید کوئی بہت عزت اور بہت مرتبے والا ہے. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو قرآن میں کس طرح ڈیفائن کیا، یہ میں کچھ آیات آپ کو اس کے بتاتی ہوں. اچھا، سورۃ الفجر میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حقیقت یہ ہے کہ تمہارا رب گھات لگائے ہوئے، مگر انسان کا حال یہ ہے کہ اس کا رب جب اس کو آزمائش میں ڈالتا ہے اور اسے عزت اور نعمت دیتا ہے، یعنی کہ بظاہر دنیا مال تو نعمت ہی ہے کیونکہ اس سے بہت سے آپ کے کام ہوتے ہیں اور لوگ آپ کی عزت بھی کرنا شروع ہوتے ہیں. تو وہ کہتا ہے کہ میرے رب نے مجھے عزت دار بنا دیا. اور جب وہ اس کو آزمائش میں ڈالتا ہے اور اس کا رزق اس پر تنگ کرتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میرے رب نے مجھے ذلیل کر دیا. اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان دونوں چیزوں کو، نہ تو مال کی کمی اللہ کی طرف سے کوئی ذلیل ہونے کی علامت ہے اور نہ مال کی زیادتی اللہ کی طرف سے کوئی عزت دار ہونے کی علامت ہے. دونوں کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آزمائش قرار دیا ہے. جیسے سورہ ملک میں آتا ہے کہ الذین خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، ہم نے موت اور زندگی پیدا اس لیے کی ہے کہ ہم جان سکے کہ تم میں سے بہترین عمل کرنے والا کون ہے. تو اس دنیا میں تو ہم ہر حال میں ہی آزمائش سے گزر رہے ہیں. آگے جو 14 سے 30 تک
सूरत अल-फजर की आयत है, तो उनमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एक इसी तरह की बात की है कि असल तुम्हारा जो इम्तिहान है वो क्या है, जिसमें तुम नाकाम हो, तुम यतीमों को धक्के देते हो, मस्कीनों को खाना नहीं खिलाते, मीरास का माल समेट लेते हो, माल की मोहब्बत में बुरी तरह से गिरफ्तार हो, तो अल्लाह फिर इस सारे मामले की अल्लाह के यहाँ अकाउंटेबिलिटी होनी है। तो ये 2 चीज़ों में हमने अपना शऊर का लेवल बुलंद करने की कोशिश की है। जैसे कि रोज़े के बारे में भी है कि रोज़ा बज़ाहिर जो है वो कुछ लोगों को हदीस में आता है कि भूख और प्यास के अलावा कुछ भी नहीं मिलता। यानी कि वो असल रोज़े की रूह को पहुँच नहीं सकते। असल चीज़ तक़वा है, खुदा का खौफ है। इस दुनिया में अगर हमने अपने आप को सरेंडर किया है, तो हमें उन कानून को पर अमल करना पड़ेगा जो कि अल्लाह ने सारे कुरान में बयान किए हैं। जैसे आप किसी ऑर्गेनाइज़ेशन में जाते हैं या किसी और कंट्री में जाते हैं, तो उनके रूल्स को आपको फ़ॉलो करना होता है। एक कोड ऑफ कंडक्ट आप साइन करते हैं और फिर उस पर अमल करना होता है। तो इसी तरह मुसलमान होने का मतलब है कि आपने इस्लाम का कोड ऑफ कंडक्ट साइन किया है और उन सारी चीज़ों को एज़ अ होल लेना है, जो कि कुरान में अल्लाह ने बयान कर दी हैं। अब असल बात क्या है कि वो इस तरह का काम कर रहे हैं, धोखा दे रहे हैं। फ़ी में कुलूबिहिम, कुलूब कल्ब की जमा है, काफ लाम बे इसका रूट वर्ड है और हिम जो है वो उनके दिलों में एक बीमारी है। मर्दुन, मीम, रा और दाल इसका रूट वर्ड है। बीमारी क्या है? नफाक की बीमारी है उनके दिलों में कि वो दिखलावा करते हैं। अच्छा, कल्ब जो होता है वो बेसिकली होता है एक किसी चीज़ का उलट-पुलट होना, एक हाल पर नहीं रहना। हमारा दिल कभी एक हाल पे नहीं रहता, कभी बहुत खुशी की स्टेट में होता है, कभी वो गमगीन हो जाता है। तो एक हालत से एक मतलब हालतें चेंज होते रहना, दिल का जो कल्ब का वर्ड है उसका मतलब है। मर्ज़ बीमारी, फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं मतलब अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस किस्म के एटीट्यूड को जो मुनाफ़िक़त का एटीट्यूड है, बज़ाहिर धोखा देता है, अपने अमल से शो नहीं करता, उसको एक दिल की रूहानी बीमारी मतलब में नज़र तो नहीं आती, लेकिन वो एक रूहानी बीमारी है। फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरदा, फ़ज़ादहुमुल्लाहु फ़ा और ज़ा और दाल इसका रूट वर्ड है, यानी कि बढ़ा देना उस बीमारी को। फ़ज़ादहुमुल्लाहु मरदो, अल्लाह ने बढ़ा दिया है उनके दिलों का मर्ज़, वलहुम और उनके लिए अज़ाबुन अज़ाब है। आइन ज़ा और बा इसका रूट वर्ड है अलीम। अब अलीम का वर्ड जो है वो अलम, अलमनाक का वर्ड हमने उर्दू में भी सुना होगा। अलिफ लाम और मीम इसका रूट वर्ड है। इसका मतलब होता है तकलीफ़, बहुत ज़्यादा और मुसलसल तकलीफ़। अरबिक में कुछ वज़न होते हैं, किसी चीज़ मतलब किसी वर्ड को किसी वज़न पे रखा जाता है। तो यहाँ पे जो अलीम है, अज़ीम, रहीम, करीम, ये एक ही तरह के इनके मतलब ऊपर-नीचे जो हरकत हैं वो हैं और इसमें जो मतलब पाया जाता है मतलब उससे थोड़ा हमें मतलब गेस करने में वज़न से हमें पता चलता है, उसमें कंटिन्यूटी का। यानी कि ये जो अज़ाब होगा, दर्दनाक अज़ाब, ये कंटिन्यूअस होगा, इसमें कमी नहीं होगी। जैसे आप समटाइम हेडेक होता है कि वो काफ़ी घंटों तक कंटिन्यूअस होता है या ऐसा हो कि अचानक हो कुछ देर में वो ठीक हो जाए तो वो फिर इंसान रिलैक्स होता है। लेकिन ये कंटिन्यूअस चीज़ जो होती है वो ज़्यादा दर्दनाक होती है। पीछे हमने पढ़ा मुत्तकीन के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा था कि इनके लिए आखिरत में कामयाबी है। फिर काफ़िरीन का ज़िक्र हुआ तो अज़ाबुन अज़ीम, उनके लिए बड़ा अज़ाब है। और मुनाफ़िक के लिए, अब मुनाफ़िक के लिए अल्लाह ने मतलब उससे भी बड़े लेवल की बात की कि इनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। ऐसा क्यों है? काफ़िर तो चलो उन्होंने इनकार कर दिया और साइड पे हो गए, वो तो एक खुला दुश्मन है। लेकिन ये जो थे मुनाफ़िक थे उस दौर में, मतलब कुरान बेसिकली एक सिनेरियो में या एक कॉन्टेक्स्ट में नाज़िल हुआ है, उसमें भी हमें देखना चाहिए और हमें हर इंसान को स्कॉलर्स कहते हैं कि ये समझना चाहिए कि हर आयत उसके ऊपर ही नाज़िल हो रही है, उसने क्या करना है उसके जवाब में। क्योंकि ये एक आप समझ लें कि एक करैक्टर बिल्डिंग की किताब है, तो हमने अपने लिए क्योंकि हमने आज का हमें कुरान का पता चल रहा है, तो हमने आज क्या करना है क्योंकि हमारा जो इम्तिहान है वो तो आज के दौर में है। तो मुनाफ़िकीन का ज़िक्र भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने लंबा किया है। काफ़ी आयात हैं और आगे जाके एग्ज़ाम्पल भी दी हैं।
जिनमें मुनाफिकीन का ज़िक्र है, क्योंकि इनकी बीमारी है अंदर और उस बीमारी को खोलना, उसको डायग्नोज़ करना, ताकि हम लोग फिर अपने अंदर की बीमारियों को इसी तरह से निकाल सकें, इसके लिए ज़्यादा आयात की ज़रूरत थी। तो अल्लाह ने बहुत डिटेल से इसको, बल्कि आगे पूरी सूरत अल बकरा में बनी इसराइल का लेकर एक केस स्टडी लेकर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने और भी उनकी बुराइयों का ज़िक्र किया है, क्योंकि अब जो हमें रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जा रही थी ना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थ्रू, मुसलमानों को फिर सिलेक्ट किया गया था, उनसे रिस्पॉन्सिबिलिटी लेके पहले बनी इसराइल पे डाली गई थी दीन की रिस्पॉन्सिबिलिटी, फिर मुसलमानों पे, तो फिर उनकी करैक्टर बिल्डिंग तो बहुत ज़रूरी थी। छोटी-छोटी चीज़ों को उनको शऊर के लेवल तक लेके जाना था इस दुनिया की बुराइयों को। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा है कि जो मुनाफ़िक़त करेंगे तो फिर आखिरत में उनके लिए दर्दनाक अज़ाब होगा। बिमा कानू, किस वजह से? क्योंकि बावजह इसके, कानू का मतलब है थे वो, यकज़िबून, झूठ बोलते, यानी कि वो अपने आप को भी धोखा देते थे। मुसलमानों के पास उस दौर में, जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर था मदीना में, जब मुसलमानों के गिरोह में होते थे तो वो बज़ाहिर शो करते थे कि वो इस्लाम ले आए हैं और वो मुसलमानों के साथ हैं। लेकिन जब वो अपने जैसे लोगों में जाते थे, अपने गिरोह में होते थे, तो वो फिर मुसलमानों के खिलाफ बातें करते थे। वइज़ा, और जब, इज़ा जब, ईला, ईला हमने कॉल से है, काफ वाव लाम हम काफ़ी दफ़ा पढ़ चुके हैं ये वर्ड। और जब कहा जाता है लहुम, ला के लिए आता है, मतलब उनसे जब कहा जाता है ला नहीं तुफ़सिदू, फ़साद से फ़ा, सीन और दाल इसका रूट वर्ड है। ये हम उर्दू में भी हमें फ़साद का वर्ड हमने सुना हुआ है। अब ये जो समटाइम तुफ़सिदू आ जाता है, या पीछे यालमून, या समटाइम आ जाता है, ये फ़िल मज़ारा की निशानी होती है। हम इंशाल्लाह इस पे थोड़ी बात बाद में करेंगे, पहले थोड़ी हमें अंडरस्टैंडिंग हो जाए। मतलब जब उनसे कहा जाता है, ये शो करता है कि बात या तो हाल में हो रही है, प्रेज़ेंट टेंस की है, या कि आगे जाके फ्यूचर की बात हो रही है। स्टार्ट में मोस्टली जो फ़ेल के स्टार्ट का वर्ड होता है, ता लगाया जाता है, या अलिफ और ना, ये 4 निशानियाँ होती हैं। ला तुफ़सिदू, ना तुम फ़साद करो। अब जो एंड में वाव अलिफ समटाइम आता है, वो हुक्म का सीगा होता है कि किसी को हुक्म दे रहा हो कि तुम ना करो। और जब कहा जाता है ला तुफ़सिदू, ना तुम फ़साद करो। अब यहाँ पे फ़साद का जो वर्ड हुआ है, कुरान में और भी जगह पे यूज़ हुआ है, ज़मीन में फ़साद करने की जो बात हुई है, इस पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मतलब कुरान में आगे जाके हमें पता चलेगा कि बहुत बड़ी-बड़ी सज़ाएँ भी हैं। वो एक बड़े लेवल का फ़साद है, जिसको आप तशबीह देते हो कि फ़साद फ़िल अर्द लेवल का, जिसमें ये होता है कि अनारकी मुल्क में फैल जाती है, कत्ल-ओ-गारत शुरू हो जाते हैं, या जैसे कि कोई चोरी वग़ैरह, डाके पड़ना शुरू हो जाए, और एक जो सोसाइटी है उसका जो है बिल्कुल ही सुकून जो है वो तबाह होकर रह जाए। तो एक तो इस लेवल का शर है कत्ल-ओ-गारत। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि इंसान जो है वो है जो अपने हाथ और ज़बान की शर से दूसरों को महफूज़ करे। तो कत्ल-ओ-गारत एक इंसान के अपने हाथ की फैलाई हुई शर है, जो कि वो इस दुनिया में करता है। इसी तरह चोरी भी है, और ज़बान से मतलब इख़्लाक़ी तौर पर फैलाई जाने वाली जो बीमारियाँ या फ़साद है, जैसे कि छोटे लेवल पे ले लें तो तोहमत लगाना, तोहमत खैर बड़े लेवल की बात है, ग़ीबत करना, ग़ीबत भी बहुत बड़ी बात है, इससे इंसान के मेंटली टॉर्चर तक लेके जाती है। तो माल के जैसे अगर हम देखें तो शुरू में जब इंसान को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाया गया था, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फ़रिश्तों से फ़रमाया था कि मैं दुनिया में इंसान पैदा करने वाला हूँ, तो उन्होंने एक फ़ियर ज़ाहिर किया था कि ये भी ज़मीन में कत्ल-ओ-गारत करेगा, फ़साद करेगा। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा था कि मतलब जो मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते, यानी कि इंसान का जो असल मकसद था इस दुनिया में एक इल्मी तरक्की थी, और एक अच्छे इंसान बन के अखलाकी तौर पर बहुत बुलंदियों तक, बड़े-बड़े ऐसे इंसान आए हैं जिन्हें इनाम याफ्ता कहा गया है। शुहदा, अंबिया,
सिद्दीकीन, सालिहीन। तो अल्लाह को सुब्हान तआला ने कहा कि सिर्फ़ ये नहीं होगा फ़साद का फैक्टर, कुछ लोग चल पड़ेंगे शैतान के रास्ते पर। इस दुनिया में 2 ही रास्ते हैं, एक शैतान का, एक रहमान का। तो वो फ़साद की तरफ जाएँगे, लेकिन बहुत आला ज़र्फ़ और बहुत आला इख़लाक़ी लेवल पे भी लोग होंगे। तो असल में हम जो है इस दुनिया में एक समझ लें कि एक शेयर्ड प्लेस और शेयर्ड रिसोर्सेज़ के साथ रह रहे हैं। कुछ आज़माइशें हैं वो अल्लाह की तरफ से आ जाती हैं और कुछ को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में डिफ़ाइन किया है कि तुम्हारे हाथों की कमाई है। मतलब जैसे कि आप देखें आग जो है वो जलाती है, अब खुद जाके हम आग में हाथ डालेंगे तो जलेंगी। तो इस तरह अगर हम किसी को बुरी बात कहेंगे तो आइन मुमकिन है कि हमें भी बुरी बात ही आगे से सुनने को मिलेगी। तो इसी तरह जो है वो ये देखना है कि अल्लाह की तरफ से बहुत छोटे लेवल की कुछ आज़माइशें आ जाती हैं, जिनका ज़िक्र कुरान में हमें मिलता है कि एक दफ़ा एक श जिसमें अल्लाह ने शुक्रगुज़ारी को भी कहा है कि शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें ज़्यादा दूँगा। और एक और जगह पे हमें पता चलता है 2 बाग वालों की एग्ज़ाम्पल से कि उसने ये नियत की, मतलब नियत की खराबी थी कि हम सुबह-सुबह जाके अपने बाग का सारा जो है फल जो है वो काट लेंगे ताकि कोई गरीब ना आना पाए और हमें उसे ना देना पाए। तो ये उसके अंदर नियत की खराबी उसने पैदा की थी कि वो किसी गरीब की मदद नहीं करेगा। तो क्या हुआ कि रातों-रात एक बला या आग का गोला आया, कुछ ऐसी मुसीबत आ गई कि उसके वो सारा बाग जो है वो तबाह होके रह गया। तो कुछ अल्लाह की तरफ से हमें इस दुनिया में आज़माइशें आती हैं और कुछ आज़माइशें माल की, बेसिकली माल का न जो इस दुनिया का निज़ाम है, वो इंसानों ने भी इंसानों के लिए क्रिएट कर दी हैं। जैसे देखें तो आजकल के दौर में लगता नहीं है कि जो माल की डिस्ट्रीब्यूशन का निज़ाम होता है, एक खलीफ़ा अल्लाह ने कहा था ना कि इंसान को अपना खलीफ़ा बनाऊँगा, यानी कि जो हुक्मरान के लेवल पे या जो लोग पॉलिसीज़ डिफ़ाइन करते हैं, पेस का सिस्टम डिफ़ाइन करते हैं। एक मतलब एक नाजायज़ काम कुछ होते हैं, बेहयाई के सारे काम ही नाजायज़ हैं। तो आप देखते हैं कि उस फ़ील्ड में काम करने वाले लोगों को बड़े-बड़े तनख़्वाह मिलते हैं। एक वुमेन को ही देख लें, एक उम, जो है वो फ़ैशन में अगर आप देखते हैं, तो उनको बड़े लेवल की जो है वो पैसा उन लोगों के पास चला जाता है, अदाएँ दिखा के आप फ़िल्मों, ड्रामों में या कैटवॉक के ज़रिए उनके पास ज़्यादा पैसा जा रहा है, जबकि एक गरीब जो है मज़दूर है वो अपनी जिस्म मतलब अपनी बहुत ज़्यादा अपने जिस्म को भी मेहनत करता है, जिस्मानी मेहनत करता है, लेकिन उसको कुछ नहीं मिल रहा। तो ये तो एक ज़ुल्म की डिस्ट्रीब्यूशन हुई हुई है माल की। तो हर गरीब जो है वो ज़रूरी नहीं है कि उसे नाशुक्री की वज़ह से कोई इस दुनिया में सज़ा मिली हुई है। इस दुनिया का निज़ाम, माल का निज़ाम इंसान ने अपने हाथ में काफ़ी हद तक चीज़ों को लेकर उसकी डिस्ट्रीब्यूशन में मसला कर दिया है और अक्सर जो गरीब हैं वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला को जब उनके पास नहीं होता, अ, जैसे कि बीमार होते हैं, किसी माँ का बच्चा बीमार है, उसके पास पैसे नहीं होते या कोई और भूख से लोग मर जाते हैं, तो इस किस्म की जो चीज़ें हैं वो फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला से गिले-शिकवे करते हैं। लेकिन हमें ये पता हो जाना चाहिए कि इस दुनिया में हमारा करने का क्या काम है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से जो हमारी मदद आती है, वो किस फ़ॉर्म में और किस तरह से आती है। तो अल्लाह के खलीफ़ा जो हैं इस दुनिया में, उनको बहुत जो है वो ऑनेस्टी, अदल, अल्लाह ने कहा है कि अदल से या एहसान और सिला रहमी की चीज़ों को मद्देनज़र रख के ज़्यादती किसी मामले में नहीं होनी चाहिए। हर रूल्स जो है वो इंसान ने जो इस दुनिया में बनाने हैं, तो वो इन बेसिस पे बनाने हैं, अदल, सिला रहमी और एहसान के बेसिस पे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं को भी अगर देखें तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक माल की शर और गुर्बत की शर से पनाह माँगी है। माल की शर से क्या होता है कि अम, लोग जो है वो चोरियों की तरफ चले जाते हैं और नाजायज़ कामों की तरफ चले जाते हैं। मतलब गुर्बत की शर से, सॉरी, माल की शर से इसराफ़, तकब्बुर, अय्याशियाँ, इवन इबादत में भी उनकी एक फ़ॉर्मेलिटी ही रह जाती है। अब इस दुनिया में जो अल्लाह की रज़ा का माल और लोगों ने अपनी तरफ से एक डिवीज़न कर दी होती है
کہ یہ اللہ کی رضا کا مال ہے اور اللہ کی ناراضگی کا مال ہے، لیکن اصل جو ہمارا ٹیسٹ ہے وہ مال ہونے میں نہیں ہے کہ ہمارے پاس زیادہ مال ہے یا کم مال ہے، اصل ٹیسٹ ہمارا مال کو خرچ کرنے پر ہے۔ اگر ہم اللہ کی رضا کے مطابق اللہ کی نے جو طریقے بتائے ہیں اللہ کی راہ میں کریں گے تو ہمیں مال خرچ کرنے کے بعد ہمیں اللہ کی رضا یا رحمت حاصل ہوگی۔ ایک حدیث میں ہے جو بڑے اچھے طریقے سے اس دنیا میں آپ کا کتنا حق ہے اس کو ڈیفائن کرتی ہے کہ انسان کہتا ہے میرا مال، مگر اس کا مال تو وہی ہے جو اس نے کھا پی کے ختم کر دیا یا پہن کر بوسیدہ کر لیا، یعنی کہ جو کپڑے آپ پہنتے رہتے ہیں اور وہ پھر خراب ہو جاتے ہیں، یا اس نے اپنی آخرت کے لیے اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا، اب وہ مال ہی انسان کا اصل مال ہے۔ باقی اگر اس نے بڑی بڑی جائیدادیں بنائی ہوئی یا بینک بیلنس ہے تو وہ اس کا مطلب اس کے کام کا نہیں ہے، وہ ادھر ہی اس دنیا میں ہی رہ جانا ہے۔ ایک اور حدیث ہے جو بہت ہی خوبصورت بات کی ہے کہ وہ شخص کامیاب اور بامراد ہو گیا جسے اس دنیا میں اپنی ضرورت کا ملا اور اس نے اس پر قناعت اختیار کر لی، یعنی کہ سب سے زیادہ فائدے میں وہ شخص ہے جس کے پاس ہے ہی اس کی ضرورت کا، یا اگر اس کے پاس آتا بھی ہے تو وہ اللہ کی رضا کے کاموں میں جس طرح سے اللہ نے سبحانہ و تعالیٰ نے کہا ہے اس طرح سے خرچ کر دیتا ہے، یعنی کہ اس میں نہ تو مال کی شر کی وجہ سے جو مسئلے دنیا میں پیدا ہو رہے ہیں لوگوں کے درمیان میں، اور نہ ہی غربت کی شر کی وجہ سے جو مسئلے پیدا ہو رہے ہیں اس کا وبال اس شخص کے اوپر ہوگا جس کے پاس ہے ہی ضرورت کا۔ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین صدقہ بھی اسی مال کو کہا ہے۔ ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین صدقہ وہ ہے جب انسان کو خود جو ہے ایک طرف محتاجی کا ڈر ہو لیکن اس کے باوجود، یعنی کہ اس کے پاس ضرورت کا مال ہے لیکن وہ دنیا میں غربت دیکھتا ہے، لوگوں کی تکلیف میں دیکھتا ہے تو وہ مال خرچ کر دیتا ہے، تو بہترین جو ہے وہ اسی کا صدقہ ہے، اس مال میں سے صدقہ ہے۔ اوکے، اب یہ ہم نے بیسیکلی مال کے سے ہونے والے فساد اور باقی جو ہے وہ ہاتھ سے ہونے والے فساد اور زبان سے ہونے والے فساد میں کچھ بات کی ہے۔ لا تفسدوا فی الارض، مت فساد کرو زمین میں، تو ان سے کہا جاتا ہے کہ تم فساد نہ مچاؤ زمین میں۔ قالوا انما، تو وہ آگے سے کہتے کیا ہیں، اب ان کا شعور کا لیول کیا ہے۔ کالو کہتے ہیں انما کال سے ہے، کاف واو لام اس کا روٹ ورڈ ہے، بے شک ہم ہم مصلحون، سواد لام اور ہا اس کا روٹ ورڈ ہے۔ صلح کا ورڈ ہم نے سنا ہوگا کہ لڑائی کو ختم کرنے کی کیسز میں، یعنی کہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ فساد نہیں کر رہے، اتنے بے شعور لوگ ہیں یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم فساد نہیں کر رہے بلکہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم اصلاح کے کام کر رہے ہیں۔ یہ جب آپ کو چیزوں کا ان ڈیپتھ پتہ نہیں ہوتا تو ہم اصل میں خرابی کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر بڑے لیول پہ دیکھا جائے تو ہم مسلمانوں کے ایٹیٹیوڈ سے اور ہمارے جو ریئیکشنز ہیں آج کل مسلمانوں کو کس لیول کی دنیا میں عزت ملی ہوئی ہے ہم سب جانتے ہیں کہ ہمارا کیا حال ہے، تو یہ ہمارے لیے ہے کہ ہم سمجھتے ہیں ایسے کام ہم کر رہے ہیں، سم ٹائم دنیا میں فساد مچ جاتا ہے کچھ ایکشنز کی وجہ سے، اور ہم اپنی طرف سے سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ تو اصلاح کے کام ہیں، لیکن اصل میں وہ زمین میں فساد ہوتا ہے۔ اور اسی میں اگر آپ دیکھیں تو اللہ نے جو چیزیں ناجائز قرار دی، ظلم و زیادتی اور بے حیائی کا کوئی بھی کام، تو ان کو ایز اے فیلڈ یا ایز اے جو ہے وہ کمائی کا ذریعہ بنا کے جو لوگ ان سے کما کے لائیں اور پھر آگے جو ہے وہ نیکی کے کام کریں، غریبوں کی مدد کریں، صدقہ کرنا شروع کر دیں، تو وہ کہیں گے ہم تو جو ہے وہ اچھے کام کریں۔ کمائی وہ ان کی بری ہے اور آگے وہ نیکی کے کاموں میں لگانا شروع کر دیتے ہیں، تو یہ بھی اصل وہ فساد مچا رہے ہیں اور پھر کچھ تھوڑا بہت نیکی کا کام کر کے اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں کہ ہم تو اصلاح کے کام کر رہے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ آگے فرما رہے ہیں الا، خبردار، یعنی کہ جو تم اس طرح کے کام کر رہے ہیں خبردار ہو جاؤ، انہم، بے شک وہ، ہم المفسدون، دھوکہ نہیں کھانا ایسے لوگوں سے کہ وہ اوپر سے نیکی کا کام کر رہے ہیں اندر سے برائیوں سے وہ لے کے آ رہے ہیں، پیسہ بھی لے کے آ رہے ہیں یا اور بھی چیزیں، بے شک وہ، اب یہ ایمفسائز کیا جا رہا، انہم میں بھی ان کا ذکر ہے کہ بے شک وہ، وہ ہی
جب ہم کسی چیز پہ عربک میں تو اس کو ریپیٹ کیا گیا ہے، ایمفیسائز کیا گیا ہے، جیسے ہم ہائی لائٹ کر دیتے ہیں انگلش میں ٹیکسٹ یا اس کو بولڈ کر دیتے ہیں، کیپیٹل لیٹر میں لکھ دیتے ہیں ایمفیسائز کرنے کے لیے، تو اللہ نے اس بات پہ ایمفیسائز کیا ہے کہ ہم المفسدون، بے شک وہی فساد کرنے والے ہیں۔ الف لام جو ہے وہ اصل میں اسم کی پہچان ہوتی ہے، کچھ اور بھی پہچان ہے، لیکن اب فے سین اور دال اس کے اندر جو ہے وہ روٹ ورڈ ہے، واو نون نے اس کو جمع کا صیغہ دے دیا، یعنی کہ بہت سے لوگوں کی بات ہو رہی ہے، ایک سنگل کی بات نہیں ہو رہی ہے۔ ہم المفسدون، وہی فساد کرنے والے ہیں۔ فساد پہ ہم نے کافی ڈیٹیل میں بات کر لی۔ و اور لیکن، اب یہ لیکن جو ہم اردو میں لیکن کہتے ہیں، عربی میں لاکن، اور لیکن لا نہیں یشعرون، وہ شعور ہی نہیں رکھتے ہیں، وہ تو سطحی سا علم رکھتے ہیں چیزوں کے بارے میں، اپنی طرف سے تو سمجھ رہے ہیں، مطلب ایک ہوتا ہے بات، یہ ہم نے سورۃ الفاتحہ میں، اگر ہم نے ابھی ادھر تو نہیں پڑھی، لیکن اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دو قسم کی لوگوں کی بات کری، ایک دوالین کی بات کی ہے، ایک غیر المغضوب علیہم، یعنی کہ جن پر اللہ کا غضب نازل ہوا، اور ایک جو ہے وہ بھٹکے ہوئے ہیں۔ غضب ان پہ نازل ہوتا ہے جو علم آ جانے کے بعد بھی غلط کام کریں، دو قسم کے لوگ ہیں، علم آ گیا اور پھر بھی غلط کام کر رہے ہیں، وہ اس وقت کے یہود تھے اور آج کے دور میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں۔ اور دوالین بھٹکے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، یعنی کہ وہ سطحی علم رکھتے ہیں، ان ڈیپتھ علم نہیں رکھتے ہیں، ان کے پاس علم بھی نہیں ہوتا اور عمل بھی نہیں ہوتا، یعنی کہ اصل حقیقت کا پتہ بھی نہیں ہوتا ہے، اور عمل ایسا کر رہے ہوتے ہیں جو ان کے خیال میں تو ٹھیک ہوتا ہے، لیکن اصل میں زمین میں اس سے فساد مچ رہا ہوتا ہے۔ وائزا، اور جب قیلا کہا جاتا ہے، اچھا سوری یہ تم پڑھ چکے، نو پیچھے نہیں جانا تھا، اچھا، وائزا اور جب قیلا کہا جاتا ہے لہم ان سے، آمنو کہ تم ایمان لاؤ، کال سے ہے لہم ان کے لیے، حمزہ میم نون امن سے ہے آمنو، یہ ریپیٹ ہو رہے ہیں ورڈ، کما جیسا کہ، آمنا ایمان لائے، ناسو لوگ، مطلب جیسے اور لوگ ایمان لائے ہیں تو تم بھی اس طرح ایمان لے آؤ۔ کالو تو وہ کہتے ہیں انومنو، کیا ہم ایمان لائیں، الف جو ہے اس کے سٹارٹ میں وہ کیا ہے، کوسچن ہو رہا ہے، انومنو کیا ہم ایمان لائیں۔ اب آمنا، آمنو، انومنو، ان کا روٹ ورڈ حمزہ میم اور نون ہی ہے، امن والا ہی ہے۔ کما جیسا کہ، آمنا سفہا ایمان لائے، جیسا کہ ایمان لائے سفہا بے وقوف۔ اب جو منافق لوگ ہیں یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو ایمان لائے ہیں، کیونکہ اس وقت کے دور میں اگر دیکھیں تو جو لوگ ایمان لائے تھے اس کے بعد ان کا بہت بڑی ٹیسٹ تھا، انہوں نے معاشرے میں سے جو اس وقت ڈیولپ ہو چکی تھی برائیاں ان کے خلاف لڑنا تھا۔ یہ بھی ایک انسان کا، جب پروفٹ آتے ہیں جس دور میں، جب ایکسٹریم پہ چیزیں جو ہے وہ اثر ٹریک سے ہٹ کے دوسری طرف چلی جا چکی ہوتی ہے، وہ غلامی کا دور تھا۔ اس کے علاوہ لوٹ مار بہت پیسے کی ہوتی تھی، بڑے بڑے قافلوں کو لوٹ لیے جاتے تھے، ایون وہاں پہ یہ حال ہوتا تھا اس عربوں میں سم ٹائم کہ جو کچھ لوگ شر پسند ہوتے تھے وہ جا کے بستیوں